ना ही फेक पॉजिटिविटी है कि जंपे मारो और कहो हुआ ही कुछ नहीं, बस सब सेट है, ऑल इज वेल, ये भी कुरान ने प्रीच नहीं किया, ठीक है। आयाज अबाउट सबर, अब उस पे आते हैं जो मैंने आपको शुरू में आया बताई थी। देखिए, कुरान मजीद सबर करने का हुक्म देता है, ठीक है, सजेशन नहीं देता, हुक्म देता है। वस्तईनु बिस्सब्री वस्सला, और कुरान मजीद सबर को नमाज के साथ जोड़ता है, ये कॉम्बिनेशन है, ठीक है। इट इज़ एज इफ के सबर के बगैर नमाज कंप्लीट नहीं है और नमाज के बगैर सबर कंप्लीट नहीं है, दोनों एक दूसरे को ओवरलैप करते हैं, बोथ कॉम्प्लीमेंट ईच अदर, ठीक है, ये दोनों एक दूसरे को कॉम्प्लीमेंट करते हैं। नमाज में भी सबर है, अगर नमाज आप सबर के साथ नहीं पढ़े ना, उस नमाज का कोई फ़ायदा नहीं। यानी उसमें आपकी मूवमेंट्स ऐसी हैं कि वो 2 मिनट में नमाज हो जाती है, 1 मिनट में नमाज हो जाती है, तो एक बेसब्री नमाज है, ठीक है, ना सजदा ठीक है, ना रुकू ठीक है, उसमें सबर ही कोई नहीं। इसी तरह आप सिर्फ सबर कर रहे हैं लेकिन नमाज से मदद नहीं पकड़े तो वो इनफ नहीं होगा, ठीक है। तो यहाँ अल्लाह ताला ने हुक्म दिया वस्तईनु बिस्सब्री वस्सला, और आगे ये चीज़ भी बता दी कि ये कौन लोग करते हैं। व इन्नहा लकबीरतुन इल्ला अलल खाशिईन, एक जगह ये है और दूसरी जगह सेम आया है इन्नल्लाह मअस साबिरीन। ये दोनों सूरह अल बकरा में है, ये दोनों आयात। एक जगह आयत नंबर 45 में वस्तईनु बिस्सब्री वस्सला व इन्नहा लकबीरतुन इल्ला अलल खाशिईन, और दूसरी जगह आई थिंक 150 ऑनवर्ड्स कोई आया है, उसमें वस्तईनु बिस्सब्री वस्सला, आगे क्या है, इन्नल्लाह मअस साबिरीन, बेशक अल्लाह के इनके साथ है, सब्र करने वालों के साथ है। लेकिन ये जो आया है जो हमसे रेलेवेंट है, जो मैं बता रहा हूँ, और बेशक अल्लाह कहते हैं व इन्नहा लकबीरतुन, और बेशक ये बड़ा मुश्किल काम है, बहुत बड़ा काम है, कबीरतुन ये बहुत बड़ा काम है, इल्ला अलल खाशिईन, सिवाय उनके जो खशियत वाले हैं, सिवाय उनके जो अल्लाह की बात मानते हैं। खशियत वाले का सिंपल मतलब है जो अल्लाह की बात मानता है, जिसको अल्लाह की बात पे ट्रस्ट है, ठीक है, जो अल्लाह का कहना मानता है वो खशियत वाला है। ये वही करेगा जिसको अल्लाह पे ट्रस्ट है, जो अल्लाह की बात मानने वाला है, जो अल्लाह के आगे खशियत वाला है, ये वही करेगा। इस्ताईनु के मतलब क्या क्या है, इसके अरबिक के मुताबिक एक मतलब है हेल्प, एक मतलब है सपोर्ट, एक मतलब है असिस्टेंस, एक मतलब है बैकिंग, एक मतलब है रीइंफोर्समेंट। रीइंफोर्समेंट समझते हैं, किसी चीज़ को रीइंफोर्स करना, ठीक है। ये सारे मतलब इस तरफ तवज्जो दिलाते हैं कि सब्र के लिए एफर्ट है। देखिए, नमाज के लिए भी एफर्ट है ना, तो सब्र के लिए भी एफर्ट करनी पड़ती है, ठीक है। अब एक तो ये हमें जाहिर हो गया मीनिंग। दूसरा इसका एक मीनिंग और इम्प्लीकेशन निकलती है एक्टिवली सीकिंग समथिंग, एक्टिवली सीकिंग समथिंग यानी बहुत एक्टिव होके किसी चीज़ को सीख करना। नंबर 2 रिक्वेस्टिंग इट, किसी चीज़ की रिक्वेस्ट डालना। परसुइंग इट इंटेंशनली, किसी चीज़ को परसू करना इंटेंशनली, माइंडफुली, नियतन उसको परसू करना, ठीक है। इससे क्या साबित हुआ अगेन कि सब्र ये नहीं है कि कोने में बैठ जाओ और सब्र करो और रो और बस दैट्स इट, नहीं, सब्र करने की प्रैक्टिस करो। सब्र करने की प्रैक्टिस है कि अल्लाह के बारे में हुस्न ज़न बिल्लाह से स्टार्ट करो, ठीक है। हुस्न ज़न बिल्लाह क्या है, अल्लाह के बारे में अच्छा गुमान, अल्लाह के बारे में अच्छी एजम्पशन, लेट्स स्टार्ट फ्रॉम देयर, वहाँ से स्टार्ट करो, ठीक है। और करो, जिहाद करो, कोशिश करो, असिस्टेंस पकड़ने की कोशिश करो, नमाज तक आओ, सब्र करते हुए नमाज तक आओ, ये इससे मुराद है। इट इज़ एज इफ अल्लाह इज सेइंग यूज़ देम एज टूल्स ऑफ स्पोर्ट, नमाज और सब्र को स्पोर्ट के टूल्स के तौर पे इस्तेमाल करो। लीन ऑन देम, ताकत पकड़ो उनसे, ड्रॉ स्ट्रेंथ फ्रॉम देम। इस्ताइनु का एक मतलब ये भी होता है ताकत पकड़ो, किसी चीज़ से स्ट्रेंथ निकालो, ठीक है। इन चीज़ों से स्ट्रेंथ को एक्सट्रैक्ट करो। जैसे जब आप कोई जूस पीते हैं तो उस जूस से आप न्यूट्रिएंट्स को एक्सट्रैक्ट करते हैं, आपकी बॉडी न्यूट्रिएंट्स एक्सट्रैक्ट करती है, वाइटामिन एक्सट्रैक्ट करती है, मिनरल्स एक्सट्रैक्ट करती है, ठीक है। तो नमाज और सब्र में से वो चीज़ें एक्सट्रैक्ट करो जो तुम्हें फ़ायदा देंगी, और वो चीज़ें क्या है, पॉजिटिव थिंकिंग, वो चीज़ें क्या है, आपके पॉजिटिव इमोशंस हैं, पॉजिटिव इमोशंस ड्रॉ करो, ठीक है। और कुरान ने ये नहीं प्रीच किया आइसोलेटेड टफनेस। व्हाट इज आइसोलेटेड टफनेस, कि एक बंदा कहे मैं बहुत टफ हूँ, मैं बहुत टफ हूँ, ठीक है ना, और आइसोलेट हो जाए, यानी अकेले में चला जाए, तन्हाई में चला जाए, वो बंदा कैरी ऑन नहीं कर सकेगा क्योंकि शैतान उसको पकड़ लेगा जब वो आइसोलेट होगा। हाँ, कभी कभी अंडरस्टैंड, आइसोलेट होना पड़ता है और टफ भी रहना पड़ता है। जैसे कुछ सिचुएशन ऐसी हो, आप यूनिवर्सिटी में हैं और आपके इर्द गिर्द फितना है, आपके इर्द गिर्द गुनाह बहुत ज़्यादा है, तो वहाँ पे आइसोलेटेड टफनेस, आई अंडरस्टैंड, वो एक और कॉन्सेप्ट है कि आप अकेले हो जाएं, ज़रा आइसोलेट हो जाए और टफ भी रहें और अल्लाह से मदद भी पकड़ें। यहाँ मैं उस आइसोलेटेड टफनेस की बात कर रहा हूँ कि एक बंदा जो है बस वो कोने में चला जाए और आइसोलेट हो जाए, वो नहीं कुरान ने प्रीच किया। ना ही कुरान इसको इमोशनल नमनेस कहता है सब्र को, कि इमोशनली नम हो जाओ, यानी कुछ फील ना करो, इग्नोर कर दो, बस ठीक है, प्रोसेस भी ना करो इस इमोशन को, वो भी प्रीच नहीं किया। ना ही फेक पॉजिटिविटी है
کہ جمپے مارو اور کہو ہوا ہی کچھ نہیں، بس سب سیٹ ہے، آل از ویل آل از ویل، یہ بھی قرآن نے پریچ نہیں کیا. ٹھیک ہے، قرآن نے سمپلی یہ کہا ہے کہ جب بھی تم اوور ویلمڈ ہو تو ری انفورسمنٹ سیکھ کرو، کس طرح سے؟ نماز اور صبر کے تھرو. اٹ از ایز ایف کہ صبر انٹرنل ریگولیشن ہے، صبر ایک انٹرنل ریگولیشن ہے کہ اپنے اوپر قابو پاؤ، اور صلاح ایک ڈیوائن کنیکشن ہے. یہ دونوں چیزیں ہمیں چاہیے ہوتی ہیں جب ہم ڈاؤن ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، نمبر 1 ہمیں انٹرنل ریگولیشن چاہیے ہوتی ہے کہ ہم اپنے آپ کو سمجھیں، تھوڑا ٹائم دیں اپنے آپ کو، صبر ایگزیبٹ کریں. اور دوسرا یہ ہے کہ ہم اللہ کے ساتھ تعلق قائم کریں، ڈیوائن کنیکشن. اس سے آپ کو فوائد حاصل ہوں گے، جس سے آپ کی پرسنالٹی نکھرے گی، جس سے آپ پازیٹیو ہوں گے، جس سے آپ میں آئندہ کے لیے اسٹرینتھ بلڈ ہوگی. اگر یہ 2 چیزیں ہم نہیں کر پائیں گے تو پھر بہت مشکل ہو جائے گا. ٹھیک ہے، تو یہ استعینوا کے سارے معنی ہیں کہ ریٹرن ٹو اٹ ریپیٹڈلی، بیٹھے نہ رہو، سیک اٹ، اس کو تلاش کرو، اس کو ڈھونڈو، اس میں طاقت پکڑنے کی کوشش کرو، اس کو کلک کرانے کی کوشش کرو. یعنی سجدہ کرو، کلک کرے گا، اور اللہ کے آگے پرابلمز رکھو وغیرہ وغیرہ. یہ سب اس کے معنی ہیں. تو میں نے بہت ڈیٹیل میں اس کی آپ کے سامنے تفسیر ایک قسم کی رکھی کہ وَاسْتَعِینُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ کا معنی اصل میں کیا ہے. ٹھیک ہے، آئی ہوپ کلیئر ہے آپ کو. آگے وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. بے شک ہم تمہیں آزمائیں گے بھوک سے، پیاس سے، خوف سے، لاس آف ویلتھ سے، لاس آف لائف سے. وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ، لیکن یہ کہ صابرین کو بشارت دے دو. تو یہاں پر جو ہمیں حکم دیا گیا ہے کہ تمہیں ٹیسٹ کیا جائے گا، لیکن جب تک تم صبر ایگزیبٹ کرو گے، دس ٹیسٹ ول میک میننگ. اس ٹیسٹ کا ایک مطلب نکلے گا. ٹھیک ہے، اگر صبر ایگزیبٹ نہیں کرو گے تو یہ میننگ لیس ایک لائف ہو جائے گی. اور ایسا ہی ہے، آپ کو پتہ ہے ویسٹ میں، اور جتنی آپ موویز ٹی وی سیریز دیکھ لیں نا ماڈرن، میں آپ کو بتاتا ہوں ایک سائیڈ نوٹ پہ بات. ویسٹرن جو اس وقت سویلائزیشن ہے وہ ناہلزم پر بلٹ ہے. ناہلزم ایک پوری فلسفی ہے. ناہلزم کہتے ہیں ورلڈ ہیٹڈ فلسفی، دنیا سے نفرت والی فلسفی. ٹھیک ہے، اور وہ یہ ہے کہ ورلڈ ڈزنٹ میک سینس، یہ ناہلزم ہوتا ہے. ٹھیک ہے، ان کی آپ پوئٹری دیکھ لیں، ان کی آرٹ دیکھ لیں، اس میں ناہلزم ٹپک ٹپک کے نظر آتی ہے. آپ نے کبھی نوٹ کیا ویسٹرن آرٹ بہت ڈارک ہے، بہت گوتھک ہے، ان کے چرچز کے ڈیزائن بہت گوتھک ہے، بہت ڈارک ہے. آن دی ادر ہینڈ اسلامک آرٹ آپ کو کیسی لگتی ہے؟ ہوپ فل، کلرفل، برائٹ، کریسنٹ. کریسنٹ دیکھیں نا کتنا ہوپ فل ایک آرٹ کا سمبل ہے. ٹھیک ہے، تو ناہلزم کیا ہوتا ہے؟ ناہلزم ہوتا ہے کہ دس ورلڈ ڈزنٹ میک اینی سینس. اور آپ کو ان کی ٹی وی سیریز اور موویز میں ایسے کریکٹرز نظر آئیں گے جو ناہلزم کو پروموٹ کر رہے ہوں گے. یعنی وہ لوگ ہوں گے جن کے ساتھ کوئی حادثہ ہوا ہوگا اینڈ دے آر انیبل ٹو میک سینس آف دیٹ حادثہ، اور وہ اینڈ اپ کیا ہوں گے ایز اے ناہلسٹ کہ ساری دنیا میننگ لیس ہے، سو لیٹس فارگیٹ اباؤٹ اٹ، بس ہم ایک میننگ لیس زندگی گزار رہے ہیں. تو قرآن زندگی کو میننگ دیتا ہے. قرآن کہتا ہے کہ نہیں، یہ سب ایک مقصد کے لیے ہے. میں آپ کو مثال دیتا ہوں، دیکھیں آپ کو پتا ہے جب بھی آپ نیکسٹ ٹائم سعی کرنے جائیں، سعی سمجھتے ہیں نا، حاجرہ کی یاد تازہ کرنے، جب بھی نیکسٹ ٹائم آپ سعی کرنے جائیں تو یہ بات ذہن میں رکھیں کہ حضرت حاجرہ کو ان 5 چیزوں سے آزمایا گیا تھا اس جگہ. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ. کیا خیال ہے 5 ٹیسٹ تھے کہ نہیں حضرت حاجرہ کو؟ خوف، بھوک، پیاس، لاس آف لائف، لاس آف فروٹس، 5 چیزوں سے ان کو آزمایا گیا حضرت حاجرہ کو. وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ، ایز اف یہ آیا حضرت حاجرہ کا تذکرہ کر رہی ہے کہ حاجرہ کی طرح ہو جاؤ علیہ السلام. حاجرہ نے کیا کیا تھا؟ دیکھیں صبر کو سمجھنا ہے تو سعی کو سمجھیں. جب آپ سعی کرتے ہیں، سعی آپ کو کیا ریمائنڈ کرا رہی ہے کہ زندگی میں بیٹھ نہیں جانا، ہاتھ پیر مارنے ہیں، چکر لگانے ہیں، بھاگنا ہے، کئی جگہ بھاگنا پڑے گا. بس حاجرہ بیٹھ تو نہیں گئی تھی نا، کیا خیال ہے؟ 5 ٹیسٹ کے باوجود بیٹھ نہیں گئی تھی. کوئی اور ہوتا بیٹھ جاتا، گیو اپ کر دیتا، شکایتیں لے آتا، میرا ہسبینڈ مجھے چھوڑ گیا، میرا ہسبینڈ جو ہے وہ اللہ معاف کرے، اللہ معاف کرے، اس نے مجھے اکیلا چھوڑ دیا. اس طرح کی باتیں ذہن میں آتی. کیوں چھوڑ کے گیا مجھے؟ یہ بات آ سکتی تھی نا ان کے ذہن میں. اکیلی تھی، بچے کو اٹھایا ہوا تھا. تو صحیح ہمیں صبر، صحیح پورا زندگی کا آپ کو فلسفہ سمجھا دیتی. اگر آپ صحیح سے حج اور عمرہ کریں، طواف بھی آپ کو پورا زندگی کا فلسفہ سکھا دیتا ہے کہ 7 چکر ہم لگاتے ہیں، اللہ تعالیٰ کو بار بار یہ باور کراتے ہیں کہ بس اللہ آپ ہی کی اوبیڈینس ہے، جو آپ کہیں گے وہی ہوگا لائف میں. اور صحیح ہمیں سکھاتی ہے کہ زندگی میں چلنا کیسے ہے، بھاگنا کیسے ہے، اٹھنا کیسے ہے، اسٹرگل کیسے کرنی ہے.